अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम है साजिद महमूद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल साजिद इंस्पायर। उम्मीद है कि आप खैरियत से हैं। आज इस वीडियो के अंदर हम एक बेवा औरत के मसाइल के बारे में बात करेंगे कि जब एक औरत का खामद इस दुनिया से रुखसत हो जाता है तो उसके जाने के बाद उसको किन मसाइल का सामना रहता है। ये एक ऐसा टॉपिक है, ये एक ऐसा मौजू है जिसके ऊपर कोई लोग बात करना पसंद नहीं करते, लेकिन मैंने आज चुना ही उस टॉपिक को जो आज के मुआशरे की ज़रूरत हो, जो आज मेरी माँओं बहनों की ज़रूरत हो, जो आज की औरत की ज़रूरत हो, ताकि औरत के इन मसाइल को अवाम के सामने रखा जाए, लोगों के सामने रखा जाए, ताकि हम उसके बारे में भी सोचें। क्यों? वो बेवा भी इसी मुआशरे का हिस्सा है, वो भी हमारी माँ है, बहन है, बेटी है, ख्वाह वो किसी भी दर्जे में। आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, हो सके तो दूसरे दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। सबसे पहले जो एक बेवा औरत के ऊपर दबाव आता है, जो परेशानी आती है, वो मुआशी और समाजी होती है। सबसे पहले उसके घर का सहारा जो सा है वो चला गया, जिसके साए के नीचे वो अपने बच्चों को लेके जिंदगी गुजार रही थी और उसके घर में रौनक थी। आमदनी का जरिया, जिसके घर से आमदनी का जरिया चला गया, वो खामद जो कमा के लाता था, बच्चों के ऊपर खर्च करता था, बच्चों की खुराक, उनके कपड़े, जूता और उनके स्कूल अकेडमी तमाम अखराजात वो अपने सर पर उठाए था, वो सहारा भी चला गया। तहफ़्फ़ुज़ था जब तक वो इस घर में मौजूद था, कम कमाता था या ज्यादा कमाता था, औरत के लिए वो एक तहफ़्फ़ुज़ था। आमदनी खत्म, विरासत के मसाइल जो से हैं उसके लिए शुरू हो गए। बच्चों की जिम्मेदारियां जिनके बारे में उस बेवा ने, उस बहन ने, उस मां ने कभी सोचा नहीं था, वो गड़ाम से आके उसके सर पर आ लगी। वो बच्चों की जिम्मेदारियां आ गई। जिस आंख ने खामद की मौजूदगी में उसकी तरफ आंख उठा के नहीं देखा था, आज उस औरत के सामने हर आंख उठती भी है और वो भी शक की नजर से, और अगर उठती है तो वो भी तरस भरी निगाहों के साथ, माजरत के साथ। मेरे रवैये में, आवाज में तलखी जरूर हो सकती है, लेकिन पसे पर्दा उस बेवा बहन के हकूक की बात है। दूसरे नंबर पर जो उसको मसला दरपेश होता है, वो मसला जिस पर बात नहीं की जाती, वो मसला जिसको दबाया जाता है। क्यों? क्योंकि ये एक बेवा का मसला है। क्या बेवा इंसान नहीं है? क्या उसके जज्बात नहीं है? उसकी जिनसी और फितरती जरूरियात नहीं है? मुआशरा उस बेवा खतून को, उस बहन को, उससे क्या चाहता है? मुआशरा उससे चाहता है घर के अफराद हों या बाहर के खानदान के अफराद, करीबी हों या दूर के, कोई लेना देना नहीं। वो चाहते हैं ये बेवा खामोश रहे और तरस भरी जिंदगी गुजारती रहे, इसके चेहरे पर मुस्कुराहट ना आए, ये सजे समरे नहीं, इसके कोई जज्बात नहीं है। क्यों? क्योंकि इसका अब खामद फौत हो गया है। मुआशरा ये चाहता है। क्या आपकी, मेरी, हम में से किसी की मां, बहन, बेटी या अल्लाह ना करे बीवी ऐसी स्टेज से गुजरे तो क्या आप बर्दाश्त कर लेंगे? कतन भी नहीं, किसी सूरत नहीं बर्दाश्त करेंगे। आंसू आ जाएंगे हमारी आंखों में। अगर वो औरत, ख्वाह वो बच्चों की जरूरियात के लिए या किसी और मकसद के लिए, वो तीसरे पहलू से वो परेशान, वो कौन सा पहलू है? वो है जब वो औरत, वो बेवा, जब वो दूसरी शादी का नाम लेती है तो उसको ना सिर्फ अंदरूनी
خاندان کے تانے لینے پڑتے ہیں، ساتھ ہی ساتھ جو ہے اس کو معاشرے کی باتیں سننی پڑتی ہیں اور طرح طرح کے جملے اس کے اوپر کسے جاتے ہیں کہ کیا یہ اب خاوند کے بغیر نہیں رہ سکتی، یہ خراب ہو گئی ہے، اس کے طور طریقے ٹھیک نہیں ہیں۔ اگر وہ اچھا لباس پہن لے گی، فنگر اٹھے گی، اس کی کردار کشی کی جائے گی، خاندان، معاشرہ، گلی محلہ اس کے اوپر تنقید کرے گا، مالی مدد کے بدلے غلط استعمال کیا جائے گا، اس کو کردار کشی کی جائے گی، ہر حوالے سے ہراساں کیا جائے گا اس کو۔ کیوں؟ کیونکہ اس کا خامد اب اس دنیا میں نہیں۔ اسلام نے اس کے برعکس، اسلام کیونکہ دین اسلام ایک آسان دین ہے، اس نے کیا بیوہ کے حقوق کو سلب کر دیا، کیا ختم کر دیا؟ قطعاً بھی نہیں، بالکل نہیں۔ اسلامی نقطہ نظر سے ذرا قرآن و حدیث کو اٹھا کے تو دیکھیں، کبھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھ کے تو دیکھیں۔ اسلام بیوہ کو عزت دیتا ہے، اسلام نے بیوہ کو عزت دی ہے، نکاح ثانی کی اجازت دی ہے، کفالت پر اجر عظیم قرار دیا ہے کہ جو بیوہ کی کفالت کرے گا وہ گھرانوں میں سے بہترین گھرانہ قرار دیا ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود اپنی عملی زندگی سے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری بہت ساری مائیں وہ بیوہ تھی جن سے نکاح کر کے یہ ثابت کیا کہ میں آخری نبی ہونے کے باوجود، امت میں سے سب سے افضل ہونے کے باوجود، میں نبیوں میں سے سب سے افضل ہونے کے باوجود میں نے یہ عملی طور پر کر کے دکھایا تاکہ جو سا ہے وہ میری امت بھی اس کے اوپر عمل کرے۔ لیکن آج کا مسلمان اس کو الٹ طریقے سے استعمال کر رہا ہے۔ ہمیں کرنا کیا ہے میرے بھائی؟ بیوہ کو عزت دینی ہے، وراثت کے حقوق جو ان سے اس کو ادا کرنے کی بھرپور کوشش کرنی ہے۔ اگر وہ شادی کے لیے کہتی ہے کہ میرا دوسرا نکاح کرو، بھائی اس کی ضرورت ہے، اس کی جسمانی ضرورت ہے، اس کے بیوی، اس کے بچوں کی ضرورت ہے، اس کو سہارا چاہیے، اس کی شادی میں رکاوٹ نہیں بلکہ اس کی مدد کریں، اور مدد بھی کس طریقے سے کریں؟ خلوص نیت کے ساتھ کریں، نہ کہ مفاد کی خاطر۔ یاد رکھیں کہ آج وہ بیوہ ہے، یاد رکھیں اس کی جگہ کل ہماری ماں، ہماری بہن، ہماری بیٹی، یا توبہ نعوذ باللہ بیوی بھی ہو سکتی ہے۔ سوچئے گا ضرور، میں آپ کو سوچنے کے لیے وقت دے کے جا رہا ہوں۔ اگر آپ کو ان میں کوئی سچائی نظر آئے، ان باتوں کے اندر کوئی حقیقت نظر آئے، دل کو مول لی گئی ہوں یہ باتیں، تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، ہو سکے تو دوسرے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا، اور صدقہ جاریہ سمجھتے ہوئے اس کو دوسرے لوگوں تک شیئر لازمی کیجیے گا۔ تب تک مجھے ساجد انسپائر کو اجازت دیں، ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنے اس چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔